बाल करते हैं। मैं हूं आपके साथ सना वारिस। आप भी हुजूर की शान में नात का नजराना पेश कर सकते हैं। आपको करना बस इतना है कि आप अपनी नात पाक को रिकॉर्ड करें और भेज दें हमारे इस नंबर पर। नंबर है 9396167225। तो आइए प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं इस खूबसूरत हमदुनात के साथ। कदम है बिलाला जो चलने से आजिज़, कदम है बिलाला जो चलने से आजिज़, लो अब अलविदा अलविदा है हमारी, लो अब अलविदा अलविदा है हमारी। लो ये मेरा कुरान, लो ये मेरी सुन्ना, लो ये मेरा कुरान, लो ये मेरी सुन्ना, ये दिखलाएगी तुमको अब राह जन्ना, ये दिखलाएगी तुमको अब राह जन्ना। पड़े जो मुसीबत तो सब्र उठाना, पड़े जब मुसीबत तो सब्र उठाना, मगर दिल किसी का ना हरगिज़ दुखाना, मगर दिल किसी का ना हरगिज़ दुखाना। कदम है बिलाला जो चलने से आजिज़, कदम है बिलाला जो चलने से आजिज़, लो अब अलविदा अलविदा है हमारी, तो अब अलविदा अलविदा है हमारी। वहाँ ना मिलूँ तो कसर पर मिलूँगा, वहाँ ना मिलूँ तो कसर पर मिलूँगा, मोहम्मद को प्यासा जाने न दूँगा, मोहम्मद को प्यासा जाने न दूँगा। वहाँ ना मिलूँ तो मिज़ा पर मिलूँगा, वहाँ ना मिलूँ तो मिज़ा पर मिलूँगा, वहाँ ना मिलूँ तो मिज़ा पर मिलूँगा। मोहम्मद को नेको झुकने न दूँगा, मोहम्मद को नेको झुकने न दूँगा। वहाँ ना मिलूँ तो दोज़ख पर मिलूँगा, वहाँ ना मिलूँ तो दोज़ख पर मिलूँगा। मोहम्मद को दोज़ख चमन चमन की दिलकशी गुलों की है वो ताजगी, है चांद जिनसे शबनमी वो कहकशां की रोशनी। फिजाओं की वो रागनी हवाओं की वो नगमगी, फिजाओं की वो रागनी हवाओं की वो नगमगी, है कितना प्यारा नाम भी नबी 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 नबी। वो आमदे बहार है, वो नूर की कतार है, फिजा भी खुशगवार है, हवा भी मुश्कबार है। वो आमदे बहार है, वो नूर की कतार है, फिजा भी खुशगवार है, हवा भी मुश्कबार है। हवा से मैंने जब कहा ये कौन आ गया बता, हवा से मैंने जब कहा ये कौन आ गया बता, हवा पुकारती चली नबी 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 नबी। सर उठा कर चलो याद आते हैं आज, सर उठा कर चलो याद आते हैं आज, सर उठा कर चलो याद आते हैं आप, यार हूँ तरनी गो याद आते हैं आप, यार हूँ तरनी गो याद आते हैं आप। बेसुकून भी रहूं याद आते हैं आप,
बेसुकून भी रहूं याद आते हैं आप, यार हूँ पुरसुकून याद आते हैं आप, यार हूँ पुरसुकून याद आते हैं आप। राह मंजिल पे हूँ याद आते हैं आप, राह मंजिल पे हूँ याद आते हैं आप, या भटकता फिरूं याद आते हैं आप, या भटकता फिरूं याद आते हैं आप। कोई पल चैन से मेरा रहता नहीं, कोई पल चैन से मेरा रहता नहीं, क्या करूं याद आते हैं आप, क्या करूं याद आते हैं आप। इससे बढ़कर हवाला नहीं क़ुर्ब का, इससे बढ़कर हवाला नहीं क़ुर्ब का। नात गोई करूं याद आते हैं आप, नात गोई करूं याद आते हैं आप। लेके क़ुरआन हूँ मुसहफ़े रुख़ में गुम, लेके क़ुरआन हूँ मुसहफ़े रुख़ में गुम। क्या तिलावत करूं याद आते हैं आप, क्या तिलावत करूं याद आते हैं आप। सामने मेरे काबा है वल्लाह जमीन, सामने मेरे काबा है वल्लाह जमीन। किसको सजदा करूं याद आते हैं आप, किसको सजदा करूं याद आते हैं आप। सर उठा कर चलो याद आते हैं आप, यार हूँ सरनीगो याद आते हैं आप। नाज़रीन, प्रोग्राम में आपका एक बार फिर से इस्तकबाल करते हैं। आइए आगे बढ़ाते हैं नात के इस सिलसिले को। मैं किसी से कुछ नहीं मांगता, मेरा आसरा कोई और है।
میں کسی سے کچھ نہیں مانگتا، میرا آسرا کوئی اور ہے، میرے آشنا ہے بہت مگر درد آشنا کوئی اور ہے، میں کسی سے کچھ نہیں مانگتا، میرا آسرا کوئی اور ہے، اور یہ مانگنا ہے عجیب کہ جدا ہے دل ہے جدا نظر، یہ مانگنا ہے عجیب کہ جدا ہے دل ہے جدا نظر، کہ جدا ہے دل ہے جدا نظر، اسے دیکھتا کوئی اور ہے، اسے مانتا کوئی اور ہے، اسے دیکھتا کوئی اور ہے، اسے مانتا کوئی اور ہے، اور وہ یہاں نہیں کہ وہاں نہیں، ہو جاک تو وہ کہاں نہیں، وہ یہاں نہیں کہ وہاں نہیں، ہو جاک تو وہ کہاں نہیں، ہو جاک تو وہ کہاں نہیں، نہیں کام دید کور کا اسے دیکھتا کوئی اور ہے، نہیں کام دید کور کا اسے دیکھتا کوئی اور ہے، میں کسی سے کچھ نہیں مانگتا، میرا آسرا کوئی اور ہے، میرے آشنا ہے بہت مگر درد آشنا کوئی اور ہے۔ نعت کا امتلا سماعت فرمائیں۔ خیال جب حضور کے جمال تک پہنچ گیا، خیال جب حضور کے جمال تک پہنچ گیا، میں ایک مشت خاک تھا کمال تک پہنچ گیا، خیال جب حضور کے جمال تک پہنچ گیا، بروز حشر آپ کا کچھ اس طرح ہوا کرم، بروز حشر آپ کا کچھ اس طرح ہوا کرم، کہ باز عیسیاں رحمتوں کی ڈال تک پہنچ گیا، کہ باز عیسیاں رحمتوں کی ڈال تک پہنچ گیا، میں ایک مشت خاک تھا کمال تک پہنچ گیا، تلاوتوں کے نور کی حرارتوں میں ڈوب کر، تلاوتوں کے نور کی
حرارتوں میں ڈوب کر یہ سرد قطرے خودی ابال تک پہنچ گیا. یہ سرد قطرے خودی ابال تک پہنچ گیا. خیال جب حضور کے جمال تک پہنچ گیا. کوئی زمین کوئی فلک تو کوئی پہنچا عرش تک. کوئی زمین کوئی فلک تو کوئی پہنچا عرش پر. میں خوش نصیب آمنہ کے لال تک پہنچ گیا. جمال جب حضور کے خیال جب حضور کے جمال تک پہنچ گیا. نظام مصطفیٰ کی فشانیوں کو دیکھ کر. نظام مصطفیٰ کی فشانیوں کو دیکھ کر عروج کفر خود بخود زوال تک پہنچ گیا. میں ایک مشتاق تھا کمال تک پہنچ گیا. عنایت حضور سے غنا کے باب کھل گئے. عنایت حضور سے غنا کے باب کھل گئے. میں بے حساب نعمتوں کی تھال تک پہنچ گیا. خیال جب حضور کے جمال تک پہنچ گیا. مقطع پیش خدمت ہے، سماعت فرمائیں. بلندیاں عطا ہوئی حضور کے طفیل میں. بلندیاں عطا ہوئی حضور کے طفیل میں. میں نور ناتوان بھی مثال تک پہنچ گیا. خیال جب حضور کے جمال تک پہنچ گیا. میں ایک مشتاق بھی کمال تک پہنچ گیا. ناظرین، پروگرام میں آپ کا ایک بار پھر سے استقبال کرتے ہیں. تو آئیے آگے بڑھاتے ہیں نعت کے سلسلے کو. نام احمد یہ وہ نام ہے جو اگر بے ارادہ بھی منہ سے نکل جائے گا. راہ کے سنگ ریزے بکھر جائیں گے. اہل بے درد کا دل پگھل جائے گا. نام احمد یہ وہ نام ہے جو اگر بے ارادہ بھی منہ سے نکل جائے گا. کملی والے فقط کملی والے نہیں، ان پہ شیدا ہے آسمان و زمین. کملی والے فقط کملی والے نہیں، ان پہ شیدا ہے آسمان و زمین. ان پہ شیدا ہے آسمان
ایک اشارے پہ سورج پلٹ آئے گا، پیر رکھ دیں تو پتھر پگھل جائے گا۔ نام احمد یہ وہ نام ہے جو اگر بے ارادہ بھی منہ سے نکل جائے گا۔ سدرۃ المنتہا پر جو پہنچے نبی، سر جھکا کر یہ جبریل کہنے لگے، سدرۃ المنتہا پر جو پہنچے نبی، سر جھکا کر یہ جبریل کہنے لگے،